अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि साबिक सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब और पाकिस्तान के बहुत बड़े बिजनेस टाइकॉन मलिक रियाज साहब की एक ऑडियो लीक हुई। फ़ोन पर बात हो रही थी और वो जो ऑडियो थी उसमें सुना जा सकता है कि मलिक रियाज साहब जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब से ये बात करें कि जी खान साहब जो है वो कोई आपसे रब्ता करना चाह रहे हैं, वो चाहते हैं कि जी किसी तरह कोई पैचअप करवा दिया जाए। सर मुझे पहले भी उनके फ़ोन आते रहे हैं और वो कहते हैं कि जी जरदारी साहब से बात करो, तो जरदारी साहब ने कहा कि जी अब तो ये इम्पॉसिबल है, अब कुछ नहीं हो सकता। तो ये जो ऑडियो है इसने बहुत ज़्यादा तहलका मचा दिया है पाकिस्तान की सियासत के अंदर। और इस ऑडियो से इमरान खान साहब का वो जो नैरेटिव था कि ये चोर डाकू हैं, ये चोर हैं, ये इम्पोर्टेड गारमेंट है और अमेरिका की रजीम थी, ये सारा नैरेटिव जो है ना उनका, वो बड़ी बुरी तरह जो है वो बिल्डोज हो गया। समझें कि दड़ुल आगे नीचे गिरा। अब उससे इमरान खान साहब के वोटर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा इसके ऊपर तो बाद में बात करूंगा, लेकिन जो आसिफ अली जरदारी साहब के और मलिक रियाज के दरमियान एक राब्ता हुआ, ये राब्ता कोई पहली बार नहीं हुआ। और पाकिस्तान की सियासत में मैंने आपको एक बार पहले भी कहा था कि नामुमकिनात जिसका नाम है वो मुमकिन भी हो जाता है। ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स है, यहाँ पर सब कुछ चलता है। इमरान खान साहब इक़्तिदार से निकले और उसके बाद जिस किस्म की उन्होंने हरकतें की, जिस किस्म का उन्होंने बिहेव किया, और वो आप सबके सामने है कि जिस तरह उन्होंने इदारों के ऊपर पर्सनल अटैक्स किए, ये भी सारी चीज़ें आपके सामने हैं। लेकिन डॉन न्यूज़ के अंदर एक शाया होने वाली खबर ने भी तहलका मचा दिया जब इस बारे में मालूम हुआ कि इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च का खात्मा होने के बाद कुछ लोगों ने इस हवाले से अपना किरदार अदा किया, कुछ लोगों ने इस हवाले से डील की, कुछ लोगों ने इस हवाले से मामलात को सेटल किया। तो उसमें एक साबिक चीफ जस्टिस और उसके बाद एक पाकिस्तान के बहुत ही बड़े बिजनेस टाइकॉन मलिक रियाज साहब, डेफिनेटली उन्हीं का नाम था, और उसके बाद एक साबिक जर्नैल। ये तीन शख्सियात थी जिन्होंने इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च के खात्मे के बाद मामलात का जो है वो मामलात को सेटल किया, मामलात को सुलझाया, मामलात को किसी हतमी नतीजे तक पहुंचाने की कोशिश की। तो ये जो सारे मामलात थे इसको सेटल किया जा रहा था। ये डॉन न्यूज़ के अंदर शाया हुई, ये खबर आई, और इसके बाद अब इमरान खान साहब जो हैं उनका ये जो सारा एक नैरेटिव था उसके ऊपर आने जा रहा हूँ। जो वो अपने वोटर को कह रहे थे कि जी ये नवाज शरीफ, जरदारी, उसके बाद फजल रहमान, ये सब चोर डाकू हैं और इन्होंने मुल्क को लूटा, इन्होंने मुल्क के साथ जो है वो जुल्म किया। और जरदारी साहब को तो वो मिस्टर 10% तक कहते रहे, उनको ये ताने देते रहे कि जी तुम्हारा तो स्विस बैंकों में पैसा पड़ा हुआ है, तुम कौम के मुजरिम हो। तो फिर उसी जरदारी से रब्ता करना, या वो जो ऑडियो आई उसको कुछ लोग कहते हैं कि जी ये मुबैना ऑडियो है क्योंकि अभी इसका फ्रांजिक नहीं हुआ। तो सर ऐसे ऑडियोज़ लीक नहीं होती, और आप सबको पता है कि साकिब निसार साहब की जो मुबैना ऑडियो थी वो भी हकीकत पर मबनी थी। कोई उसको माने या ना माने, जब उसका फ्रांजिक हो गया, जब उसकी तस्दीक हो गई तो वो एक अलग बात है, उसको कोई तस्लीम करे या ना करे। और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो केस भी चल रहा है और मुझे उम्मीद है कि उसके ऊपर किसी न किसी दिन तो ज़रूर फैसला आएगा। लेकिन अब सारी चीज़ें छुप नहीं सकती क्योंकि इमरान खान साहब का नैरेटिव बड़ी बुरी तरह बिल्डोज हो गया है। और इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान साहब ने जो जरदारी साहब से रब्ता किया है, जरदारी साहब से जो डील करने की कोशिश की है, ये वो माजी में कर चुके हैं। जब सादिक संजरानी साहब चेयरमैन सेनेट बने उस वक्त भी इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने जरदारी साहब के इस पॉइंट को सपोर्ट किया कि सादिक संजरानी साहब को वोट दिया जाए, और सादिक संजरानी साहब तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के वोटों से चेयरमैन सेनेट बने। ये बात में कोई शक नहीं है कि उस वक्त जरदारी साहब के साथ इमरान खान साहब ने एक डील की थी। अब ये जो सारी चीज़ें सामने आ रही हैं जिसमें आपने सुना, वो ऑडियो भी सुनी, समान न्यूज़ पर आई, उसके बाद जियो न्यूज़ पर भी दिखाई गई, तमाम टीवी चैनल्स ने फिर उसको दिखाया, दुनिया न्यूज़ के ऊपर भी वो ऑडियो दिखाई गई। तो अब ये जो ऑडियो दिखाई जा रही है इसके बाद मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं उनका कोई स्टेटमेंट नहीं सामने आया, उनकी कोई वजाहत नहीं आई। तहरीक इंसाफ के लोगों ने इस बात को रद्द नहीं किया कि जी भाई ये तो इनकी ऑडियो नहीं है, या इनसे मनसूब ऑडियो जाली है या फैब्रिकेटेड है, या इसको किसी भी तरह जो है वो सियासी रंग देने के लिए पेश किया गया। इस किस्म का कोई भी बयानिया या कोई भी नैरेटिव या कोई भी इस तरह का ऑफिशियल स्टेटमेंट तहरीक इंसाफ की जानिब से नहीं आया। लेकिन यहाँ पर अब एक सवाल बनता है, और वो ये कि इमरान खान साहब अब जिस मुंह से जरदारी साहब को चोर डाकू कहते थे, क्या वो जरदारी साहब से माफ़ी मांगेंगे?
کیا ان سے متعلق کہے گئے اپنے ماضی کے القابات، اپنے ماضی کے کہے ہوئے الفاظ واپس لیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے زرداری صاحب سے متعلق جو انہوں نے باتیں کی. اب اپنے ووٹرز کے اندر جو انہوں نے نفرت پیدا کی تھی ان کے دلوں میں کہ جی یہ چور ڈاکو ہیں، یہ لٹیرے ہیں، اب اس حوالے سے بھی عمران خان صاحب کو معافی مانگنی پڑے گی اپنے ووٹرز سے اور اپنے سپورٹرز سے. اور اس کے بعد جو ان کے دل میں، ان کے ووٹرز اور ان کے سپورٹرز کے دل میں یہ بات تھی، اب اس کے بعد عمران خان صاحب کا نیریٹو بڑی بری طرح بلڈوز کر گیا، اور اب ان کے ووٹر اور اب ان کے سپورٹر کے دل میں جو نفرت تھی ایک نواز شریف زرداری کے لیے اور یہ دیگر لوگوں کے لیے، مریم حمزہ کے لیے، اب اس کے اوپر وہ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں، یا وہ اس کو کس جو ہے وہ قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں یا اس کو کسی غلط نظر سے دیکھتے ہیں، اس کے اوپر تو ان کا جو بھی پوائنٹ آف ویو ہوگا وہ الیکشنز کے دنوں میں پتہ لگے گا. کیونکہ ان کا ووٹر جتنا جذباتی ہے، جتنا جنونی ہے، اس حوالے سے تو میں کوئی ریئیکٹ نہیں کرنا چاہ رہا. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں ان کو بہت نقصان ہوا ہے، ان کی پالیٹکس کو بہت نقصان ہوا ہے، اور ان کے یہ جو نیریٹو تھا کہ زرداری چور ہے، ڈاکو ہے، مسٹر 10% ہے، تو اب وہ جو نیریٹو ہے نا، اب وہ نیریٹو کہیں پر سٹینڈ کرتا نظر نہیں آ رہا. اب وہ نیریٹو بڑی بری طرح اس کو دھچکا لگا ہے، بڑا شدید قسم کا دھچکا لگا ہے. اور عمران خان صاحب کے جو آڈیو سے متعلق کی بات ہو رہی ہے، اس میں ملک ریاض صاحب جو ہیں یہ کوئی دودھ پیتے بچے نہیں ہیں. یہ پاکستان کے وہ بزنس ٹائکون ہیں جن کے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ بہت اچھے روابط ہیں، بالخصوص اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت اچھے روابط ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی بہت اچھی اسلام دعا بھی ہے، اور معاملات پاکستان میں جیسے بھی سیٹل ہوتے ہیں، یہ تمام جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں یہ ایسی اقتدار میں نہیں آتی. معاملات جس حد تک سیٹل ہوتے ہیں، جس طرح معاملات کو سلجھایا جاتا ہے، معاملات کو سیٹل کیا جاتا ہے ایک مذاکرات کے ذریعے، اس کے بعد حتمی نتیجے کے ذریعے، تو آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب اب جس سے این آر او مانگ رہے ہیں وہ ہیں جی آصف علی زرداری صاحب. اب وہ آصف علی زرداری صاحب سے این آر او مانگ رہے تھے کہ کسی طرح نون لیگ کی حکومت کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے، اس کو دھچکا دیا جائے، اس کو نقصان پہنچایا جائے زرداری صاحب کے سہارے کے تحت. تو وہ نہیں ہو سکا. اس میں زرداری صاحب نے کہا کہ جی امپاسبل ہے. اور یہ ملک ریاض صاحب نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ایک بار نہیں بار بار عمران خان صاحب نے ملک ریاض کے تھرو آصف علی زرداری صاحب سے این آر او لینے کی کوشش کی. اور یہی بات تھی کہ جس کے بعد میں نے آپ کو سارے جو ہے وہ ڈیٹیلز بتائیں، آپ کے سامنے رکھی. اب وہ پتہ نہیں کس منہ سے زرداری صاحب کو چور ڈاکو کہیں گے. لیکن ایک بات کرتا جاؤں کہ ملک ریاض صاحب کی بھی ایک آڈیو لیک ہوئی تھی، اس کے بعد جو ہنگامہ برپا ہوا، مہر بخاری صاحبہ، مبشر لقمان صاحب، دونوں ہمارے میڈیا کے بہت اچھے، بہت فیورٹ قسم کے اینکرز بھی ہیں، بہت اچھے تجزیہ نگار بھی ہیں. لیکن ود اے ویری ڈیو رسپیکٹ جو اس وقت ہوا وہ غلط تھا. اس کو کسی بھی صورت ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا، اس کو سپورٹ نہیں کیا جا سکتا. اور ملک ریاض صاحب کی اس وقت جو آڈیو لیک ہوئی، اس وقت جو ایک ویڈیو آئی تھی جس میں وہ دنیا نیوز پر بیٹھ کر کراس فائر اس وقت پروگرام ہوتا تھا، مہر بخاری صاحبہ اور مبشر لقمان صاحب بیٹھ کر پروگرام کرتے تھے، تو اس وقت جو ہے وہ دونوں نے انٹرویو لیا تھا ملک ریاض صاحب کا. افتخار چودھری صاحب جو ہیں اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان تھے، تو عدالت میں بھی اس کی بازگشت سنائی دی. تو یہ چیزیں آ رہی ہیں سامنے، اور مزید پاکستان کی سیاست میں ٹوسٹ پیدا ہوگا. اس طرح کی آڈیوز، اس طرح کی ویڈیوز منظر عام پر آتی رہیں گی، اور پاکستانی سیاست میں اس طرح کا جو ہے وہ تڑکا مرچ مسالے لگتے رہیں گے. اب عمران خان صاحب کا تو بیانیہ بڑی بری طرح بلڈوز ہو گیا ہے، اس کو نقصان پہنچا ہے، شدید قسم کا نقصان پہنچا ہے، ان کی پارٹی کو اس سے بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے. اور یہ ایک بڑا ڈیمیجنگ فیکٹر ہے ان کی آئندہ کی پالیٹکس کے لیے، ان کی پارٹی کی پالیٹکس کے لیے. اور گراس روٹ لیول پر جو وہ بیانیہ دے رہے تھے زرداری نواز شریف کے خلاف، جس میں وہ بہت تیزی کے ساتھ آگے جا رہے تھے، اسلام آباد میں انہوں نے لانگ مارچ بھی کیا، اور ان کا جو ووٹر ہے وہ بہت جنونی. تو اس سے اب ان کو کیا براہ راست حکومت کو کیا فائدہ ہوا ہے کہ حکومت اب اس معاملے کو کہیں پر بھی اچھال کر عمران خان صاحب پر کیچڑ اچھال سکتی ہے. تو دیکھتے ہیں مستقبل میں کیا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.